हमारी जो जिंदगी है वो किस तरह से फलदार हो सकती है जब हम उसको अपना निजात दहिंदा कबूल करते हैं कि मेरे बाप का जलाल इसी से जाहिर होता है कि तुम बहुत सा फल लाओ। खुदावंद यीशु मसीह फरमाते हैं कि मैं तुम्हें अपना इत्मीनान दिए जाता हूँ। कौन से फल हैं जो हमारे लाना ज़रूरी है ताकि हम खुदा के शागिर्द बन सके। सो ईमानदारी हमारे अंदर हलीमी को भी पैदा कर देती है। रूह के मुआफिक चलोगे तो जिस्म की ख्वाहिश को पूरा नहीं करोगे, क्योंकि रूह के जो काम हैं वो जिस्मानी काम के खिलाफ है। कि मैंने ये बातें तुमसे इसलिए कही हैं कि मेरी खुशी तुम में हो और तुम्हारी खुशी पूरी हो जाए। हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह में तमाम भाइयों, बहनों, बुजुर्गों और बच्चों को मेरा सलाम। आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो ये होगा कि हाउ वी कैन बी फ्रूटफुल एंड हाउ वी कैन बी द डिसाइपल ऑफ जीसस क्राइस्ट। सो मेरे अजीज़ों, आज हम कलाम मुक़द्दस में से ये सीखेंगे कि हमारी जो ज़िंदगी है वो किस तरह से फलदार हो सकती है और कैसे हम खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द बन सकते हैं। तो हम देखेंगे आज मुक़द्दस यूहन्ना की अंजील उसका 15 बाब और उसकी 8वीं आयत मुबारका में से। और कलाम मुक़द्दस में कुछ यूँ मरकूम है, मेरे बाप का जलाल इसी से होता है कि तुम बहुत सा फल लाओ और जब ही तुम मेरे शागिर्द ठहरोगे। हालेलुया। सो जैसे बाप ने मुझसे मोहब्बत रखी वैसे ही मैं तुमसे मोहब्बत रखी, तुम मेरी मोहब्बत में कायम रहो। अगर तुम मेरे हुक्मों पर अमल करोगे तो मेरी मोहब्बत में कायम रहोगे, और जैसे ही मैं अपने बाप के हुक्मों पर अमल किया है उसकी मोहब्बत में कायम हूँ। मैंने ये बातें तुमसे इसलिए कही हैं कि मेरी खुशी तुम में हो और तुम्हारी खुशी पूरी हो जाए। आमीन। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बायसे बरकत हो। आमीन। सो मेरे अजीज़ों, आज के हम इस मैसेज के अंदर हम ये चीज़ देखेंगे कि हम किस तरह से वो कौन से फल हैं जो हमारे लाना ज़रूरी है ताकि हम खुदा के शागिर्द बन सकें, ताकि हम खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द बन सकें, ताकि उसकी वो मोहब्बत हमारे अंदर कायम रहे। और जब उसकी मोहब्बत हमारे अंदर कायम रहती है तो वो कहता है ताकि तुम्हारी खुशी पूरी हो। सो मेरे अजीज़ों, आज हम जो है जिस बात पर गौर करेंगे कि वो कौन से फल हैं जो हमें लाना ज़रूरी है। और यकीन याद रखिए कि जब हम खुदावंद यीशु मसीह को अपना नजात दहिंदा के तौर पर कबूल करते हैं तो वो हमें रूहुल कुद्दुस अता करता है। और जब हमें ज़िंदगी के अंदर रूहुल कुद्दुस आ जाता है तो फिर हमारी ज़िंदगी से जो वो रूह के फल हैं वो नज़र आना शुरू हो जाते हैं। सो अगर हमें आज अपनी ज़िंदगी के ऊपर गौर करने की ज़रूरत है कि क्या हमारी ज़िंदगी के अंदर जब हमने खुदावंद यीशु मसीह को अपना नजात दहिंदा कबूल किया है तो क्या हमारी ज़िंदगी के अंदर वो फल नज़र आ रहे हैं, क्या हम वो फल लाए हैं। सो मेरे अजीज़ों, हम उन फलों को आज देखेंगे और सीखेंगे और समझेंगे। सो मेरे साथ निकालिएगा मुक़द्दस पालूस रसूल का ख़त गलीतियों के नाम उसका 5वां बाब और उसकी 22वीं और 23वीं आयत से हम इसको देखेंगे। कलाम मुक़द्दस में कुछ यूँ मरकूम है, मगर रूह का फल मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, हलीमी और परहेज़गारी है। ऐसे कामों की कोई शरीयत मुखालिफ नहीं। और जो मसीह यस्सु के हैं उन्होंने जिस्म को उसकी रग़बतों और ख्वाहिशों समेत सलीब पर
کھینچ دیا ہے۔ اگر ہم روح کے سبب سے زندہ ہیں تو روح کے موافق چلنا بھی چاہیے۔ آمین، ہاللیلویہ۔ سو میرے عزیزو، یاد رکھیے گا کہ جب آپ خداوند یسوع المسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کرتے ہیں تو پھر جب روح القدس آپ کی زندگی میں کام کرتا ہے تو پھر ان پھلوں کا آپ کی زندگی میں ظاہر ہونا بھی بہت ضروری ہے۔ سو میرے عزیزو، اب ہم یہ دیکھیں گے کہ ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ ہماری زندگی کے اندر یہ پھل جو ہیں وہ ہیں یا نہیں۔ ہمیں اپنے آپ کو اینالائز کرنے کی ضرورت ہے۔ یاد رکھیے گا کہ جیسے کلام مقدس میں لکھا ہے کہ روح کا پھل کیا ہے؟ محبت ہے۔ جب ہم خداوند یسوع المسیح کو اپنا نجات دہندہ کے طور پر قبول کرتے ہیں تو پھر ہمارے خداوند یسوع المسیح کی جو پہلی تعلیم ہے وہ ہے محبت۔ جب ہم خداوند یسوع المسیح سے محبت رکھتے ہیں، جب ہم اس کو اپنا نجات دہندہ قبول کرتے ہیں تو پھر وہ ہمارے اندر محبت کو پیدا کر دیتا ہے، پھر وہ ہمارے اندر سے جلن کو ختم کر دیتا ہے، وہ ہمارے اندر سے حسد کو ختم کر دیتا ہے، وہ ہمارے اندر سے لڑائی جھگڑوں کو ختم کر دیتا ہے، اور ہمارے اندر یسوع کی محبت ہمارے اندر آنا شروع ہو جاتی ہے۔ اور جب ہمارے اندر خداوند یسوع المسیح کی محبت جب ہمارے جسموں کے اندر آتی ہے تو پھر یاد رکھیے گا کہ ہمارے اندر ایک خوشی ہوتی ہے۔ ہاللیلویہ۔ پھر ہم خداوند یسوع المسیح کی خوشی، جو ہمیں اسے پا لینے کی جو خوشی ہے، وہ ہماری زندگی میں آنا شروع ہو جاتی ہے۔ ہم کبھی بھی اپنے حالات کی وجہ سے، کبھی بھی اپنے ارد گرد کی ماحول کی وجہ سے پریشان نہیں ہوتے ہیں، ہم گھبراتے نہیں ہیں، بلکہ ہم خوشی کرتے ہیں کیونکہ ہمیں یقین ہے کہ ہمارا یسوع ہمارے ساتھ ہے۔ ہاللیلویہ۔ اور اسی طرح سے جب ہم خداوند کی محبت میں بڑھتے ہیں، وہ ہمیں خوش و خرم کرتا ہے، تو ہماری اس خوشی کی جو وجہ ہے یہ وہ اطمینان ہے جو ہمارے خداوند یسوع المسیح نے ہماری زندگی میں عطا کیا ہے۔ ہاللیلویہ۔ خداوند یسوع مسیح فرماتے ہیں کہ میں تمہیں اپنا اطمینان دیے جاتا ہوں، میں تمہیں دنیا کی طرح اطمینان نہیں دیتا بلکہ اپنا اطمینان تمہیں دیے جاتا ہوں۔ ہاللیلویہ۔ سو میرے عزیزو، یاد رکھیے گا کہ جب آپ خداوند یسوع کی محبت میں پڑتے ہیں تو آپ کی زندگی میں خوشی آتی ہے، اور وہ خوشی آپ کو اس بات کا اطمینان دیتی ہے کہ میرا یسوع میری ہر مصیبت میں میرے ساتھ ہے، وہ کبھی مجھے اکیلا نہیں چھوڑتا۔ کوئی بھی مصیبت، پریشانی، بیماری، کوئی بھی جاب لاس میری زندگی کے اندر مجھے پریشان نہیں کر سکتا، کیونکہ میرے یسوع کا اطمینان جو ہے وہ میرے اندر ہے۔ ہاللیلویہ۔ سو جب ہمارے اندر یسوع کا اطمینان آ جاتا ہے تو ہماری لائف تحمل ہو جاتی ہے۔ ہاللیلویہ۔ ہمارے اندر تحمل مزاجی آ جاتی ہے، ہم اگریسو نہیں ہوتے چیزوں کو لے کر، ہمارا غصہ جو ہے وہ نہیں بڑھتا ہے، کیونکہ ہم یہ جانتے ہیں کہ اگر فرض کیجئے کہ آپ کی زندگی کے اندر کوئی شخص آپ کے لیے برا سوچ رہا ہے، جو آپ کے لیے برا کر رہا ہے، آپ اس پر غصہ نہیں کریں گے بلکہ آپ تحمل مزاجی کا جو ہے وہ آپ مظاہرہ کریں گے، کیونکہ آپ یہ جانتے ہیں کہ یسوع کا اطمینان میرے اندر ہے اور وہی ہے جو میرا بدلہ لینے والا ہے۔ تو آپ کے اندر تحمل کا پھل بھی دکھائی دینا شروع ہو جائے گا۔ جب آپ کے اندر یہ تحمل کا پھل دکھائی دینا شروع ہو جائے گا تو آٹومیٹکلی مہربانی آپ کی زندگی میں دکھائی دینا شروع ہو جائے گی۔ جب آپ کے اندر تحمل مزاجی آ جائے گی تو آپ لوگوں کی باتوں کا غصہ نہیں کریں گے، آپ لوگوں کے خلاف پلاننگ نہیں کریں گے، آپ اپنا بدلہ جب خود نہیں لیں گے تو آپ پھر دوسروں پر مہربانیاں کرنا شروع کر دیں گے، آپ لوگوں کو معاف کرنا شروع کر دیں گے، اور جب آپ ان کو معاف کرنا شروع کر دیں گے تو پھر آپ کی زندگی کے اندر یہ آپ کی نیکیوں میں کاؤنٹ ہونا شروع ہو جائے گا۔ ہاللیلویہ۔ سو میرے عزیزو،
इसी तरह से जब हमारे अंदर जो है मेहरबानी बढ़ जाती है, काइंडनेस बढ़ जाती है, तो फिर हमारे अंदर नेकी जो है वो जन्म लेना शुरू कर देती है। फिर हम लोगों के साथ अच्छा सलूक करने लग जाते हैं, फिर हमारा बर्ताव लोगों के साथ अच्छा होना शुरू हो जाता है, और ये सब जो हमारे एक्ट हैं ये हमारे नेकी के तौर पर गिने जाते हैं। और जब हम नेकी करते हैं तो फिर उस नेकी से हमारे अंदर ईमानदारी पैदा होती है। हम किसी का बुरा नहीं चाहते हैं, हम किसी के साथ बुरा करना नहीं चाहते हैं, ताकि हमारी ज़िंदगी में जो नेकी का फल है वो ज़ाया ना हो। तो फिर हम हर वो काम जो हम करते हैं वो हम ईमानदारी के साथ करते हैं। हम अपने कारोबार में झूठ नहीं बोलते, हमको लेन देन में गद्दारी नहीं करते, हम किसी का नाजायज़ पैसा नहीं खाते हैं, ताकि हमारी ईमानदारी का जो फल है वो हमारी ज़िंदगियों में नज़र आए। हालेलुया। सो जब हमारी ज़िंदगी के अंदर ईमानदारी आ जाती है तो हमारे अंदर हलीमी आ जाती है। जब हम किसी के साथ ज़्यादती नहीं करते हैं, जब हम किसी को तकलीफ़ नहीं देते हैं, तो फिर हमारे अंदर हलीमी को पैदा करती है। सो ईमानदारी हमारे अंदर हलीमी को भी पैदा कर देती है। और जब हम हलीम हो जाते हैं तो हमारे अंदर से शेखियाँ ख़त्म हो जाती हैं, फिर हमारे अंदर से जो एक तकब्बुर है वो ख़त्म हो जाता है। फिर हम अपनी चीज़ों को लेकर जो है बड़ी बड़ी बातें नहीं करते हैं, हम हलीम हो जाते हैं, हम हम्बल हो जाते हैं। देखिए, आज आपने देखा होगा अक्सर लोग जो हैं वो अपने बड़े बड़े ब्रांड्स की शो मारते हैं। मेरे पास तो जनाब ये देखो जी, मेरी घड़ी का क्या ब्रांड है, मेरी शर्ट का क्या ब्रांड है, मैंने इस ब्रांड के शूज़ पहने हुए हैं, मैं फ़लाने ब्रांड से खाने खाता हूँ। सो लोगों के अंदर इस चीज़ को भी अपने आप को ठीक करने की ज़रूरत है कि जब हमारे अंदर हलीमी का फल जो है वो भी हमारे अंदर दिखना चाहिए, ताकि हम और माजरत के साथ मेरी बहुत सारी बहनें जो हैं वो भी ऐसे ही करती हैं। मैंने जो आज ये नेल पॉलिश लगाई है ये फ़लाने ब्रांड की है, मेरा ये ड्रेस फ़लाने ब्रांड का है, मेरा पर्स जो है ये फ़लाने ब्रांड का है। सो ये सारी चीज़ें हमें ब्रांडिंग और अपनी शोबाजियाँ जो हैं वो हम दुनिया को दिखाने के लिए करते हैं, लेकिन हमारा यस्सु ये कहता है कि ये तुम्हारे अंदर हलीमी का फल भी मौजूद होना चाहिए। और जब हमारे अंदर हलीमी का फल आ जाता है तो फिर हमारे अंदर से शोधबाबाजियाँ ख़त्म हो जाती हैं, शौकियाँ ख़त्म हो जाती हैं। फिर हम लोगों को दिखावा नहीं करते हैं, बल्कि हम अपनी ज़िंदगी जो है वो परहेज़गारी के साथ गुजारते हैं। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हुए अपनी ज़िंदगियाँ गुजारते हैं, और जो कुछ उसने हमें अता किया है हम उसके लिए उसकी शुक्रगुजारी करते हैं। हालेलुया। सो मेरे अज़ीज़ों, यकीनन आपको इस बात की समझ आई है कि ये जो 9 रूह के फल हैं, जब तक हमारी ज़िंदगी के अंदर पाक रूह के ये 9 जो हमारे फ्रूट्स हैं वो हमारी ज़िंदगी के अंदर नहीं दिखते हैं, तो फिर हमारी जो है हमें रूहानी तौर पर हमें अपने आप को इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। याद रखिएगा मेरे अजीज़ों, इंसान खुद अपने अंदर बहुत बड़ा मुनसिफ है, कोई आपको जज नहीं कर सकता, आप अपने खुद से बहुत बड़े मुनसिफ हैं। अपनी ज़िंदगियों पर गौर करें, अपने आप को देखें, अपने बिहेवियर को देखें कि क्या आपके बिहेवियर के अंदर आपको ये लगता है कि आपकी ज़िंदगी के अंदर जो है ये फल मौजूद हैं। क्या रूह के फल आपकी ज़िंदगी के अंदर मौजूद हैं? क्या आप इन रूह के फलों के मुआफिक चल रहे हैं? सो मेरे अजीज़ों, ज़रूर है कि हम अपनी ज़िंदगियों पर गौर करें कि हमारी ज़िंदगियों के अंदर ये रूह के 9 फल होने ही चाहिए हैं। मैं एक दफ़ा फिर आपके लिए रिपीट कर देता हूँ कि रूह के फल जो हमारी ज़िंदगियों में होने चाहिए, मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, हलीम और परहेज़गारी, ये वो फल हैं। जब आपकी ज़िंदगी के अंदर, जैसे कि हमने मरकज़ी आयत के अंदर पढ़ा था कि खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि मेरे बाप का जलाल
اسی سے ظاہر ہوتا ہے کہ تم بہت سا پھل لاؤ، ہاللیلویہ، اور تب تم میرے شاگرد ٹھہرو گے۔ سو میرے عزیزو، جب تک ہماری زندگی کے اندر روح کے یہ 9 پھل نظر نہیں آتے ہیں تو یاد رکھیے کہ ہم خدا کے شاگرد نہیں بن سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی زندگیوں پر غور کریں، ہم اپنے ایٹیٹیوڈ پر غور کریں، ہم اپنے کردار پر غور کریں، ہم اپنے ایکشنز پر غور کریں کہ ہمارے جو زندگی ہے اس سے کیا ہماری زندگی کے سے جو ہمارے ہیں اس سے روح کے وہ پھل ہم لے کر آئے ہیں۔ اگر نہیں لے کے آئے تو ضرور ہے کہ ہم خداوند کی حضوری میں رہیں۔ اسی لیے دیکھیے کہ خداوند جو پالوس رسول ہے وہ یہ کہتا ہے گلیتیوں 5 باب اور اس کی 16 آیت میں کہتا ہے، مگر میں یہ کہتا ہوں کہ روح کے موافق چلو تو جسم کی خواہش کو ہرگز پورا نہ کرو گے، کیونکہ جسم روح کے خلاف خواہش کرتا ہے اور روح جسم کے خلاف، یہ ایک دوسرے کے مخالف ہیں، تاکہ تم جو چاہتے ہو وہ نہ کرو۔ ہاللیلویہ۔ سو میرے عزیزو، ہمیں اس بات کو پریکٹس کرنے کی ضرورت ہے۔ یہاں پر دیکھیے کہ پالوس رسول آپ کو وہ اس بات کو کس طرح سے کہ آپ کی زندگی کے اندر روح کے وہ پھل دکھائی دے سکتے ہیں، وہ ان کا بھی آپ کو طریقہ کار بتا رہا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ روح کے موافق چلو گے تو جسم کی خواہش کو پورا نہیں کرو گے، کیونکہ روح کے جو کام ہیں وہ جسمانی کام کے خلاف ہے۔ سو میرے عزیزو، یہ بہت ضروری ہے کہ ہم جو ہیں اپنی زندگیوں کے اپنی جو روزمرہ کی زندگی ہے وہ روح کی اس کے اندر ہدایت کے اندر گزاریں، تاکہ ہماری زندگی پھلدار ہو۔ اور میرے عزیزو، یاد رکھیے گا کہ جیسے ہم نے اپنی مرکزی آیت کے اندر پڑھا تھا کہ یہ خدا یسوع مسیح نے کہا کہ میں نے یہ باتیں تم سے اس لیے کہی ہیں کہ میری خوشی تم میں ہو اور تمہاری خوشی پوری ہو جائے۔ ہاللیلویہ۔ سو میرے عزیزو، جب ہم اپنی زندگی کے اندر پھل لاتے ہیں اور پاک روح کے یہ پھل ہماری زندگی کے اندر آتے ہیں تو خداوند یسوع المسیح ہم سے خوش ہوتا ہے، اور جب وہ ہم سے خوش ہوتا ہے تو پھر وہ کہتا ہے کہ تمہاری خوشی پوری ہو۔ ہاللیلویہ۔ پھر وہ ہماری ساری خوشیوں کو پورا کرتا ہے، پھر وہ ہماری ساری ضروریات کو پورا کرتا ہے، پھر وہ ہمیں کسی بھی چیز کی کمی نہیں ہونے دیتا ہے، وہ ہماری زندگیوں کو بابرکت کرتا ہے۔ آمین۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ آمین۔